Nee, dat is niet zo slim. Ja. Deze kant. Vogel vast है इधर. Vogel vast है. अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर खैरियत से और ठीक ठाक होंगे जी। ये क्या सीन है जो आपको नज़र आ रहा है जी? ये सीन है जी, हमारे बच्चों के स्कूल में एक छोटी सी पार्टी थी कि उन्होंने स्कूल वालों ने बोला था कि आप अपने खूबसूरत ड्रेस पहन के आएँ। और लड़कियों की तो मौजें लग जाती हैं, उनके लिए ढेर सारे खूबसूरत खूबसूरत कपड़े होते हैं, लेकिन मेरे बेटे ने यही कपड़े चूज़ किए थे कि मामा मैंने ये कपड़े पहन के जाने। और इसी में मस्तियाँ तो देखें इनकी। और जी घंटे की तकरीबन जो है ये पार्टी थी छोटी सी, बच्चों ने खूब इंजॉय किया। और सर्दी भी बहुत ज़्यादा थी और अब हम लोगों ने ली वापसी घर जाने की, और रास्ते में ये सीन बहुत ही प्यारा लग रहा था। लाइटें आ रही थी, बहुत ही खूबसूरत था, लेकिन कैमरे में शायद आपको अच्छा नज़र ना आए, लेकिन बहुत ही खूबसूरत समा था। और ये थी जी रात जुम्मे की, और उसके बाद दिन शुरू हो जाता है हफ्ते का। और हफ्ते का सीन है जी कुछ इस तरह का। रात को मैंने बनाया था मगज़ फ्राई, और रात की रोटी एक बच गई थी जो मैंने गरम करके मज़े के साथ खाई। तो जी छुट्टी का दिन था, बच्चों ने कहाँ घर में रहना था, तो फिर इसके बाद बच्चों को तैयार किया और बाहर ले आई, जल्दी जल्दी करके काम ख़त्म किए। और जी बाहर का सीन जो आपको नज़र आ रहा है, यहाँ पे आपको हर जगह की एक जैसी बिल्डिंगें नज़र आएंगी। और लोग पता नहीं कहाँ चले गए थे, कोई नज़र नहीं थे आ रहे, क्योंकि माइनस टेम्परेचर जा रहा है। और जी यहाँ पे मैं बैठी बेंच पे बच्चों को देख रही थी और इंजॉय कर रही थी मौसम को। और ठंड काफ़ी थी, माइनस टेम्परेचर जा रहा था। और यहाँ पे ये सीन देखें जी, कबूतर यहाँ से पानी पी रहा है। यहाँ पे ही हम जैसे इंसानों ने भी पानी पीना है, बच्चों ने भी पानी पीना है। यहाँ पे 24 घंटे ये पानी इसी तरह खुलता है और फ्रेश आता है पानी। और जी आप क्या लिखेंगे कमेंट्स करके कि ऐसा पाकिस्तान में और दीगर ममालिक में भी पानी ऐसे होना चाहिए कि चरिंद परिंद भी पानी पी सकें। हर 1 किलोमीटर के फासले पे इन्होंने पानी के पाइप लगाए हुए हैं, ऐसे नलके से बने हुए हैं, लेकिन ऐसे तो नहीं जैसे अभी आपने देखा है। फिर मैं कभी किसी दूसरी वीडियो में दिखाऊंगी आपको कि बटन दबाने से पानी आ जाता है। तो ये है जी स्कूल, और 15 मिनट की वॉक पे यहाँ पे ये एक स्कूल था। यहाँ पे भी छोटा सा ग्राउंड था, तो बच्चों ने बोला कि हम लोगों ने वहाँ पे भी जाना है खेलने के लिए, तो हम भी चले बच्चों के पीछे पीछे। बच्चे खुश हो जाएं, हम लोगों के लिए यही काफ़ी है। बच्चों को नहीं होता कि बाहर बारिश हो रही है, बाहर सर्दी है, धूप है, बर्फ़ है। बच्चों को बस खेलने की होती है। तो जैसे हम लोग बचपन में खेले ऐसे हमारे बच्चे तो नहीं खेले, लेकिन हम लोग यही चाहते हैं कि बच्चे खुश रहें, अपना बचपन एंजॉय करें। और जब इंसान बड़ा हो जाता है, ढेर सारी जिम्मेदारियां आ जाती हैं और इंसान बिज़ी हो जाता है। तो यही बचपना है, आप भी अपने बच्चों के साथ बचपना उनका एंजॉय करवाया करें और उनके साथ एंजॉय किया करें। तो हर जगह आपको यहाँ पे यही एक सीन नज़र आएगा, एक ही जैसे बिल्डिंग होंगी तकरीबन। और यहाँ का सीन ज़रा चेक करें, यहाँ पे एक लगा हुआ था अदद नलका। तो मैंने इसको पंप किया कि पानी निकलेगा, लेकिन पानी इतना निकला कि पानी मुझे नज़र ही नहीं आया कि कहाँ गया। तो ये एक आर्टिफिशियल पंप लगाया हुआ था इन्होंने। और देखा आपने, कोई बंदा बाहर नज़र नहीं आ रहा, ऐसे लग रहा था कि कर्फ्यू लगा हुआ है और बाहर निकलना ममनू है। चलें जी, खैर है, हमारे बच्चे तो बाहर हैं, हमारे बच्चे तो एंजॉय कर रहे हैं। और इसी में मुझे खुशी होती है कि बच्चे खेलें, बच्चे एंजॉय करें, उनको पता लगे कि आज हफ्ता है, इतवार है, उनकी छुट्टी है, वो खेलें, वो थकें। तो आपका क्या ख्याल है, आपके बच्चे थकते हैं इसी तरह खेलते हैं? काम तो दुनिया के होते रहते हैं, घर के काम ख़त्म ही नहीं होते, रोज़ सफाइयाँ होती हैं, रोज़ बर्तन धुलते हैं, रोज़ कपड़े धुलते हैं। बच्चे जो हैं इनका बचपन दोबारा वापस नहीं आएगा। तो जी ये सीन है जी स्कूल की दूसरी साइड का। तो यहाँ पे दरख्त ऐसे लगे हुए थे। और यहाँ पे ये सीन है जी, देखें शाम का,
بچے سام کے اوپر چڑھ کے بہت ہی خوش ہوئے، اور ایسا لگ رہا تھا کہ یہاں پہ آ کے کہ ہم لوگ جرمن میں آ گئے۔ اور یہ دیکھیں جی چھوٹا سا زمین کا ٹکڑا ہے، اس پہ سبزی لگائی ہوئی ہے، اور یہاں پہ آپ کو، جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہوا ہے، آپ کو اپنا نام اور گھر کا ایڈریس دینا پڑتا ہے، اور یہاں کی گورنمنٹ کو اپلائی کرنا پڑتا ہے کہ ہمیں چھوٹا سا زمین کا ٹکڑا چاہیے کچھ عرصے کے لیے، وہ آپ کو دیتے ہیں، تو آپ اپنی مرضی سے وہاں پہ اپنے درخت پھول جو کچھ بھی آپ اگانا چاہتے ہیں تو اگا سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ ایک کبوتر جو ہے، اس کے پاؤں جو ہیں یہاں پہ ایک جال کے اندر پھنس کے تھے، اور بچوں نے، ہمارے بچوں نے تو نہیں لیکن ڈچ کے پہلے بچے جہاں پہ موجود تھے، انہوں نے ایمبولینس کو فون کیا، اور ایمبولینس، اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہاں کی ایمبولینس آئے گی یہاں پہ، لیکن جانوروں کی جہاں پہ ایک علیحدہ سے ایمبولینس ہوتی ہے، وہاں پہ آپ کو فون کرنا پڑتا ہے، وہ پھر اس کو ریسکیو کریں گے۔ لیکن پیچھے سے بچے کی ماما آ گئی، انہوں نے بولا کہ میں آزاد کرتی ہوں، میں اندر آتی ہوں، تو پھر وہ دیوار چھوٹی سی جو تھی وہ پھلانگ کے اندر آئی ہیں، اور سین ہے جی کچھ اس طرح کا۔ انہوں نے ہم سے پوچھا کہ آپ میں سے کسی کے پاس کینچی یا چھری ہے، تو میری باجی فروٹ کاٹنے والی چھری ساتھ لے کے آئی ہوئی تھی، انہوں نے فروٹ کاٹا تھا، بینچ میں بیٹھ کے ہم لوگوں نے فروٹ کھایا تھا، تو انہوں نے ایک چھری دی، اور چھری کی مدد سے جو یہ جال میں پھنسا ہوا تھا اس کا پاؤں جال کو کاٹا، اور اس طرح پھر کبوتر کو آزاد کیا، اور پھر دوبارہ سے جانوروں کی ایمبولینس کو فون کیا کہ ہم لوگوں نے کبوتر کو آزاد کروا دیا، وہ ٹھیک ہے، تو اب آپ لہٰذا نہیں آئیں۔ تو جی یہاں پہ یہ ایسے انسانیت کی بہت دیکھی جاتی ہے، پرندوں پہ، بلیوں پہ، کتوں پہ، ان لوگوں کا یہ بہت خیال کرتے ہیں، اور سردی میں بندوں کا بھی بہت خیال کرتے ہیں، جو ایسے فٹ پاتھ پہ سوتے ہیں ان کو فٹ پاتھ پہ نہیں سونے دیتے، ان کے لیے ایسی جگہ بنائی ہوئی ہے کہ آپ 6 بجے سے پہلے پہلے آئیں یہاں پہ، ان کو گرم کپڑے دیے جاتے ہیں، گرم کھانا دیا جاتا ہے، پھر سوپ دیا جاتا ہے، پھر صبح ناشتہ کروا کے 7 بجے کے بعد پھر یہ لوگ بولتے ہیں کہ اب آپ جا سکتے ہیں جہاں آپ نے جانا ہے، اگر آپ کا گھر نہیں ہے تو دوبارہ آپ 6 بجے سے پہلے پہلے یہاں پہ آ جائیں، آپ کو کھانا بھی ملے گا، آپ کو بستر بھی ملے گا، ہر طریقے سے ان کو اپنی نگرانی میں رکھتے ہیں، ان کو میڈیسن بھی دیتے ہیں، ان کا چیک اپ وغیرہ بھی وہاں پہ ہوتا ہے۔ تو جی سین ہے جی کچھ اس طرح کا، ایسا لگ رہا ہے کہ ہم لوگ جرمن میں آ گئے ہیں۔ جرمن والوں کامنٹس کر کے ضرور بتائیے گا، جرمن میں یہ درخت بہت زیادہ لگے ہوئے ہیں، اور لک آتی ہے یہاں پہ آ کے کہ ہم لوگ جرمن میں آ گئے ہیں۔ تو یہاں پہ سانپ کے ساتھ بچوں نے خوب انجوائے کیا، اور خوب خلائی بند کی، اور ہم لوگوں کو بھی یہاں پہ آ کے بہت اچھا لگا، ایسا لگتا ہے یہاں پہ آ کے کسی اور ملک میں آ گئے ہیں۔ اور جی کیسا لگا میرا یہ ولوگ کامنٹس کر کے مجھے ضرور بتائیے گا، اور یہاں پہ سین دیکھیں، کوئی اکا دکا بندہ باہر نظر نہیں آ رہا، ایسا واقعی آپ کو بھی لگ رہا ہوگا کہ یہاں پہ کرفیو لگا ہے، بتائیے گا ضرور مجھے کامنٹس کر کے۔ تو جی اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا رکھیے خیال، پھر ملوں گی نئی امنگ کے ساتھ کہ ڈھیر سارے میرے سبسکرائبر ہو جائیں، اور نئے ولوگ کے ساتھ، تب تک میرا ساتھ نبھائیے گا، ٹھیک ہے نا جی؟ میری طرف سے خدا پامان، ٹاٹا، بائے بائے۔